ये FIR जो है ना बड़ी कमज़ोर हुई है। FIR जो इतनी ताकतवर नहीं हुई, और मेरी नज़र में ये उखड़े पाँव हुई है। अब मैं आपको कह रहा हूँ कि मैं 54 साल का हो गया हूँ, 4 शादियों में गया हूँ। अगर आपको पता है कि आपके कंधों में बोझ है तो आंखें खोल के चलें। उसकी जो सुस्त रवि थी ना, उसकी जो लापरवाही और गफलत थी, वो उसको मौत की आगोश में लगी है। और जब उसने ये कमज़ोर मैसेज दिया ना कि मैं अमन चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ मेरी सुलह हो जाए, ये चीज़ जो है ना मुखालफिन को उसके ऊपर हैवी कर गई होगी। यानी थर्ड रैकी और फील्डिंग जो है ना, ये एक ऐसी चीज़ है, अल्लाह ताला इससे बचाए। जो बंदा इसकी ज़्यादा पबन कोसी में आ गया है, उसकी बचत नहीं होती यार। उस बंदे की मैं उसकी कब्र पे जाकर उसको सलूट पेश करूंगा, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह। कहता है शायद अंकल आप ये देखें कि इस चीज़ का नतीजा क्या निकला कि मेरी वालदा के ऊपर जो है ना मुखालफिन ने मुकदमा दर्ज करवा दिया। मीर बलाज ने जो फायरिंग करवाई थी ना इन दोनों घरों में, जो अंडरवर्ल्ड में से एंट्री ली थी कि एक ही दिन में, ये सारे के सारे इसी लाहौर की गैंग वॉर में मरे हुए हैं। लेकिन इन दो घरों के जो है ना वन साइडेड मर्डर हो रहे हैं। हनीफे और बाबे को इन्होंने पुलिस के थ्रू मरवा दिया। व्यूअर्स, वीडियो पर आने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलिएगा, ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। बात करता हूं मैं बलाज की। आपने एक इन दोनों खानदानों की दुश्मनियों पर एक व्लॉग किया, मैंने 3-4 किए हैं, जिस पर अमीर बलाज ने बजाय इसके कि वो कोई आपको जवाब देता, आपको फ़ोन किया। तो क्या बात हुई आपकी? मैंने उसको ना कहानी कुछ इस तरह की थी ना, मुझे ये पता था कि इस लड़के के साथ बड़ी ज्यादती हुई। आप ये देखेंगे इनके बड़ों ने जो है ना वो जब मुकदमे दर्ज करवाए, इनकी औरतों को गिरफ्तार करवाया, बलाज के मुंह के अल्फाज से वो कहता है कि अंकल, मुझे अंकल कहता था, कहता है शायद अंकल आप ये देखें कि इस चीज़ का नतीजा क्या निकला कि मेरी वालदा के ऊपर जो है ना मुखालफिन ने मुकदमा दर्ज करवा दिया था शहादती के कत्ल का। बलाज की वालदा पे FIR 302। अच्छा, ये बलाज ने करार किया कि मेरे खुद उसने बड़ों ने कहा, गलत किया है। यही बात है तो मैं कर रहा हूँ कि मेरी तरह का जहन था उसका। जिस तरह मैंने कहा मेरा भाई डकैतियां मारता था, मैंने सच बताया यार। उस बंदे की मैं उसकी कब्र पे जाकर उसको सलूट पेश करूंगा, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह। अगर मैं उसकी कब्र पे जाकर उसको सलूट ना पेश किया तो मेरा नाम शाहिद चौधरी नहीं, ये जेन्युइन बंदा था। आप ये देखें कि 2010 में जब टीपू के ऊपर अटैक होता है, तो उस अटैक में जो है ना FIR दर्ज होती है कि तीफी बाटी सारे वहाँ पे मौजूद थे। वो जो है ना क्या नाम है उसका, खुरम इजाज, वो फायरिंग करता है। और बाद में देखें कि पुलिस वालों ने जो है ना पिस्टल चेंज कर दिया है। अब आप देखें उस हमले में जान पर नहीं हो सका क्योंकि उसने घात लगाया हुआ था। अब जो ऐवान अदल वाली 2003 की जो है इनके ऊपर FIR जिसमें 5 कांस्टेबल मरते हैं, आप ये देखें वहां पर भी घात लगा हुआ है। अगर टीपू को भी 11 गोलियां लगती हैं। टीपू को भी लगती हैं। देखना हमला कितना बड़ा था, 5 बंदे मर गए हैं। यानी थर्ड रैकी और फील्डिंग जो है ना, ये एक ऐसी चीज है, अल्लाह ताला इससे बचाए। जो बंदा इसकी ज्यादा पबन कोसी में आ गया है, उसकी बचत नहीं होती। लेकिन आप ये देखें कि कितने जनाजे उसकी माँ ने उठाए हैं। वो जनाजा लेकर साथ तो नहीं जा सकती, लेकिन जितने बैन उसने डाले होंगे, बैन किए सबकी लाशों पे बैन किए हैं। और आप देखें वो हवास बाख्ता नहीं। इसका मतलब क्या है कि अल्लाह ताला उसी के ऊपर बोझ डालते हैं जो उसको बर्दाश्त कर तो सकते सब टूट गई हैं वो। यार टूट भी गई हैं, लेकिन माँ तो माँ यार बिस्तर पे अगर पड़ी रहे तो मेरा ख्याल है उसकी दुआएं अर्श से आगे टकराती हैं। उसकी माँ का जिंदा रहना ही जो है ना, बेशक वो बीमार है, अल्लाह ताला उनको तंदुरुस्ती दे, उसकी दुआएं जो है ना इनको बचाएंगी इंशाअल्लाह ताला। तो साहब अमीर बलाज, मैंने उसका एक इंटरव्यू किया, तो इंटरव्यू के दौरान मैंने उनसे बात की। मैंने कहा यार ये आप एक न्यू जनरेशन के बच्चे हैं और पढ़े लिखे हैं, बरतानिया से वो पढ़ा है, तो मैंने कहा ये दुश्मनी ये कैसी लगती है, ये ख़त्म होनी चाहिए, ये कंटिन्यू चलना चाहिए। उसने बड़ा एक, मेरे 2 दिन हो गए मेरे काना में वो उसकी बात जो है वो गूंज रही है। उसने कहा यार दिलशाद मेरी बात सुनो, मुझे ये सब कुछ बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। हर वक्त गनमैनों के हसार में रहना, गन्नों और बंदूकों के साए तले रहना, मेरी ज़ाती ज़िंदगी ख़त्म होकर रह गई है। मैं कह रहा हूँ ये 100% आप बात कह रहे हैं। मेरे साथ उसकी जो बातें हुई हैं, मैंने यही अखज़ किया है। एक तो उसकी बातें हैं जो जहन में, दूसरा मेरी राय है जो उसने बातें की हैं उसके ऊपर। वो पॉजिटिव सोच वाला बंदा था। उसकी बातें सुनने के बाद मेरा व्हाट्सएप के साथ भी फ़ोन पर रब्ता होता था, स्टोरी ले रहा था मैंने पता नहीं किस किस से कॉन्टैक्ट किया होगा। इसका मतलब ये तो नहीं कि मैं इनकी लड़ाई में या अच्छे बुरे में इनके साथ हूँ। मैं एक वीलॉगर हूँ, मैं यूट्यूब पे काम कर रहा हूँ, लोगों को सच बता रहा हूँ, तो मैंने सारे हालातों वाक़यात पूरी हर चीज़ का जायज़ा लेना होता है। लेकिन इसकी जो बातें थी ना, वो मुझे ये बता रही थी कि ये लड़का जो है ना अमन चाह रहा है। और आप देखें कि उसका ये अमन का मैसेज जो उसने सोशल मीडिया पे दिया और पूरी दुनिया मिलियंस में वो प्रोग्राम गया है, तो उसका ये कमज़ोर मैसेज जो था ना, वो उसको मरवा गया। तो वो बहुत बड़ा आदमी था, वो अपनी उम्र से बहुत बड़ी बड़ी बातें करता था। उसने चंद ही सालों में शहर में हर बंदे के दिल में घर कर लिया था। हत्या कि जैसा उनकी ख़ानदानी दुश्मनी थी, उनकी वो लड़ाइयाँ थी, उन सब से वो बिल्कुल मुख्तलिफ था। तो कंधे पे बोझ ज़्यादा पड़ जाता है। हालांकि ये बोझ से दरो दीवार हिल जाए, हम लोग क्यों नहीं मरते? क्योंकि अल्लाह ताला बोझ इतना डालता है। वो हम भी जब पैदा होते हैं तो कटा मोटों पे होता है, तो हम भी रोज लेंटर चढ़ के छत चढ़ के ऊपर जाते हैं। बहुत ही कम उम्री में पहले तो उसके ऊपर बिजनेस का, अपने कारोबार का बोझ आया,
وہ اس نے سنبھالا, بڑی کامیابی سے چلایا. پھر اس کے بعد باپ دادا کی جو دشمنی تھی اس کا بوجھ بھی اسی کے کاندھوں پر تھا. میر بلاج نے جو فائرنگ کروائی تھی نا ان دونوں گھروں میں, جو انڈر ورلڈ میں سے انٹری لی تھی کہ ایک ہی دن میں صبح اٹھا تو یوٹیوب پہ ویڈیوز چل رہی ہیں. تیفی بھٹ صاحب کے گھر نصیر آباد اور جو گوگی بھٹ صاحب ہے گوالمنڈین کے گھر پہ نا, ایک ہی ٹائم پہ 2 گھروں میں 100 افراد نے فائرنگیں کر دی. یہ جو انڈر ورلڈ کے اندر اس کی انٹری ہوئی تھی نا, وہ اس کو لے کے بیٹھ گیا. دشمن کانشیس ہو گئے, انہوں نے کہا تھا یہ کام میں مکڑ ڈالا نہیں ہے. ہو سکتا ہے جب اس نے انٹری کی اس کا ذہن کچھ اور ہو, 7 سال میں اس کا ذہن چینج ہو گیا ہو, اور جب اس نے ایک کمزور میسیج دیا نا کہ میں امن چاہتا ہوں, میں چاہتا ہوں میری صلح ہو جائے, یہ چیز جو ہے نا مخالفین کو اس کے اوپر ہیوی کر گئی ہوگی. یا جس بندے نے بھی اس کا پلان کیا یا جو بھی انوالو ہے نا, اس نے بڑے ٹیکنیکل طریقے سے سوچا ہوگا کہ یار یہ اب امن چاہ رہا ہے تو ہم اس کے اوپر چڑھ جائیں, شوٹر ہائر کیا اور اسے مروا دیں. جب امیر بلاج جب شادی پر گیا, ایک تو اس طرح کے لوگوں کو, جیسے میں آپ کو لائک کرتا ہوں اس حوالے سے کہ آپ کہتے ہیں کہ یار حتیٰ کہ آپ نے سب کچھ چھوڑ دیا ہے, آپ ایک اپنا ویلاگ کرتے ہیں اور اپنی اچھی زندگی گزار رہے ہیں, تو امیر بلاج جو تھا اتنی دشمنی میں اس کو اتنی گیدرنگ والی جگہ پر جانا چاہیے تھا. میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ میں 54 سال کا ہو گیا ہوں, 4 شادیوں پہ گیا ہوں. مجھے 5ویں شادی یوٹیوب پہ کوئی بندہ کمنٹ باکس میں بتا دے, فیس بک پہ بتا دے, میں جاتا ہی نہیں ہوں. لوگ ناراض ہوتے ہیں لیکن میں سلامی بھیج دیتا ہوں, یہ آگے پیچھے جا کے جو ہے نا ملنے تو بعد میں مل لیا. کسی کی فوت ہوئی ہے میں 2 دن بعد چلے جاتا ہوں, 10ویں پہ نہیں جانا, 40ویں پہ نہیں جانا. یعنی یہ چیز جو ہے نا, اگر آپ کو پتا ہے کہ آپ کے کندھوں پہ بوجھ ہے تو آنکھیں کھول کے چلیں. اس کی جو سست روی تھی نا, اس کی جو لاپرواہی اور غفلت تھی, وہ اس کو موت کی آگوش میں لے گئی ہے. وہ اس کو لے ڈوبی. بالکل اسی طرح ہوا. آپ یہ دیکھیں دلشاد بھائی, سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس دشمنی نے جو ہے نا ان گھروں کو برباد نہیں کیا. اسی گینگ وار میں نا اسد پرنس مارا گیا, اسی گینگ وار میں عاطف چودھری مارا گیا, اسی گینگ وار میں حنیفہ, بابا, شبیر, گوگی, بلا چمک کی تلوار, میں آپ کو 100 بندے کا نام گنوا سکتا ہوں, پوپا دیکھ لیں آپ. وہ اسی گینگ وار, یہی افراد تھے جو یہ قتل و غارت شہر میں کر رہے تھے. کتنی مائیں جو ہیں مجھے یہ بتائیں وہ اپنے لختے جگروں کی قبروں پہ جا کر ہوتی ہوں گی, ان کے والدین کے اوپر کیا گزرتی ہوگی, بھائیوں پہ کیا گزرتی ہوگی, بہنوں پہ کیا گزرتی ہوگی. یہ سارے کے سارے اسی لاہور کی گینگ وار میں مرے ہوئے ہیں. لیکن ان 2 گھروں کے جو ہے نا ون سائیڈڈ مرڈر ہو رہے ہیں. حنیفے اور بابے کو انہوں نے پولیس کے تھرو مروا دیا, دونوں مقابلے ایک ہی دن میں ہو گئے علیحدہ علیحدہ جگہ پہ. اور آپ دیکھیں کہ 3 یا 4 افراد ان کے جو ہے نا انہی کے گھر کے قتل ہوئے ہیں, جن پہ یہ الزام لگا رہے ہیں دشمنوں پہ ان کے گھر کا کوئی قتل نہیں ہوا. اس کا مطلب یا تو ان کی پلاننگ ناقص ہے یا ان کا نمک جو ہے نا اس کے اندر کوئی ایسی چیز ہے جو کھانے والے نمک حرامی کا تاثیر نہیں ہے. اچھا جو FIR کروائی گئی ہے امیر بلاج کے قتل کی, آپ اس پر کیا کہتے ہیں؟ یہ FIR جو ہے نا بڑی کمزور ہوئی ہے. FIR جو اتنی طاقتور نہیں ہوئی, اور میری نظر میں یہ اکھڑے پاؤں ہوئی ہے. اب یعنی کہ نا FIR کروانے والے تھانے خود نہیں جا سکے, جو ان کا بھائی وکیل ہے اس نے کسی سے بہتر مشورہ نہیں کیا. FIR میں جتنے بندے آپ نامزد زیادہ کریں گے نا, ان میں سے جب ایک بندہ بھی بے گناہ کلیئر ہو جائے گا نا, اور یہ 109 جو ہے نا اس میں سزا بھٹو گیا ہوا کوئی نہیں ہوا. آج تک کوئی سزا نہیں ہوئی. وہ مارشل لا کا دور تھا, ضیاء لگنے کا پھٹے لگاؤ تو وہ لگ گیا, ورنہ وہ بھی بری ہو جانا تھا. بھٹو کے قتل کے بعد نا, پھانسی کے بعد, اس کی تاریخ میں یہ لکھا گیا کہ وہ جوڈیشلی کا قتل تھا, یعنی عدالتی قتل تھا. اس کے بعد آج تک آزادی پاکستان سے 2024 تک ایک بندہ بھی امام ہے یا مشورے میں سزا نہیں. بالکل آپ درست فرما رہے ہیں, کسی بندے کو کبھی سزا نہیں ہوئی. اور میں بھی یہ سمجھتا ہوں کہ یہ FIR بہت کمزور ہے, جس کا ملزمان کو فائدہ ہوگا. ایک بندہ بھی اگر کلیئر ہو گیا نا تو FIR جو ہے نا ایک ریت کا ڈھیر ہوتی ہے. تو ایک بندہ کلیئر ہونے کے بعد FIR کمزور ہوتی جاتی ہے. تو کبھی بھی FIR نا, میں ساری دنیا کو یہ کہوں گا, اگر کبھی ایسا کوئی معاملہ ہوتا ہے نا تو 1 یا 2 بندے کو بیچ میں رکھیں. زیادہ افراد کو ڈالنے سے ایک بندہ بھی غلط, اس کی ایلی بائی بنی ہوئی, وہ ملک سے باہر ہوا. کیونکہ آج کل تو CDR کا دور ہے, ہر چیز لوکیشن کا دور, میچ ہو آپ جاتی کے ہے. پاسپورٹ پہ انٹر ایگزٹ ہوا ہوا ہے ایک نامزد ملزم کے, اگر وہ ریلیف لے گیا نا تو ساری FIR ریت کا بیکار ہو گئی. میری بات سمجھ. اور ایسے اس FIR میں ہوا ہوگا, اگر وہ ہینڈلر بیچ میں ہیں, اگر وہ ہینڈلر جن کو نامزد کیا گیا وہ نہیں ہے تو وہ پاکستان کے اندر ہوں گے. میں نے آپ کو پہلے ہی کہا ہے کہ اگر وہ پاکستان میں تو قتل انہوں نے نہیں کیا میرے تجربے کے مطابق, کیونکہ وہ بچے نہیں ہیں. اور اگر وہ ملک سے باہر تھے اور قتل ہو گیا تو پھر ڈیفینیٹلی تفتیش ہونی چاہیے. سب اس قتل کے بعد, امیر بلاج کے قتل کے بعد ایک شہر میں بڑا رولا ہے, بڑا ڈنڈورا ہے کہ گینگ وار شروع ہو گئی ہے, ہر بندہ متحرک ہو گیا ہے. یہ صرف باتیں ہیں یا اس کے پیچھے کوئی حقائق بھی ہیں؟ یہ صرف باتیں ہیں اور لوگ اپنا منجن بیچل گئے یوٹیوب پہ یہ لکھ رہے ہیں. یہ گینگ وار جو پولیس والوں کا CIA کا جو افسر لگے ہوئے ہیں یہ بننے دیں یہ گینگ. آپ بتائیں, آپ میری بات کو غور سے سنیں. میں نے جو بھی پریڈکشن پولیس کے بارے میں کی ہے نا, میں نے آپ کو کہا بدماشوں کی حاضریاں لگنی چاہیے, تو غلام محمود ڈوگر صاحب نے لگوائیں. میں نے آپ کو کہا کہ لاہور میں ڈیلی پولیس مقابلے ہوں گے تو ہوئے. ابھی آپ لوگوں کو میں یہ بتانے لگا ہوں کہ جس طرح یوٹیوب کے اوپر انارکی پھیل رہی ہے نا, کہ انڈر ورلڈ کے در و دیوار ہل گئے, شہر کا امن خراب ہونے لگا, شوٹر لاہور میں انٹر ہو گئے,
तो पुलिस वाले क्या झक मार रहे हैं। अब इन हालात को मतलब, अब एक और जो है ना मौलवी साहब वो हंजरवाल में कत्ल हुआ है, उनको भी किसी शूटर ने मार दिया है। ये एक दो मर्डर अगर और हो गए ना तो आप देखिएगा पुलिस मुकाबले किस स्पीड के साथ फिर होंगे, क्योंकि मैंने ये देखा हम लोग लातों के भूत हैं, बातों से नहीं मानते। जो ही पुलिस मुकाबले शुरू होते हैं क्राइम की रेशो नीचे आ जाती है, और जो ही देखे जरा पुलिस मुकाबले पुलिस बलों में इलेक्शन छुप जाते हैं। जैसे कलामों में डोगर साहब ने किया, एक्शन किया, वो चोरी डकैती होना ही ऐसे लगता था कि यार लाहौर में बिल्कुल ही अमन हो गया। बिल्कुल अमन हो गया। माया कि पुलिस का एक जो खौफ है अगर वो इसी तरह बना रहे तो क्राइम जो है नीचे आएगा, वो उसके क्राइम रेट नीचे आएगा और ना होने के ना बराबर होने के होगा। बराबर होगा। बहुत शुक्रिया शाहिद चौधरी साहब। नो प्रॉब्लम। नाज़रीन, हमारे साथ थे शाहिद चौधरी, अंडरवर्ल्ड का एक बड़ा नाम रहे हैं, एक खौफ की अलामत रहे हैं, लेकिन कुछ अरसा से इन्होंने तमाम अपने मामलात से अल्लाह से तौबा की और अपने कामों में लगे और आज बेहतरीन भी व्लॉगर हैं। और आपने इनकी बातें सुनी अमीर बराज कत्ल पर, ये दुश्मनी क्यों कब कैसे शुरू हुई, सारी बातें इन्होंने बताई। आप इनकी बातों से कितने मुतफिक हैं कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह निगहबान।